बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं प्रोग्राम बज़्म सहर और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अब्दुल्ला क़ादरी। नाज़रीन, ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में MQ TV की जानिब से पहली रमज़ान मुबारक से पेश किया जा रहा है और इंशाअल्लाह ताला ये प्रोग्राम आपकी खिदमत पे चांद रात तक पेश किया जाएगा। नाज़रीन, बहुत से लोग ऐसा करते हैं कि मुसीबत आने पर गमज़दा हो जाते हैं, अब क्या क्या कि बेकार के बातें करते हैं, बेकार के लघु बातें करते हैं। तो आज इंशाअल्लाह ताला हम गुफ्तगू करेंगे कि मुसीबत के असबाब क्या होते हैं, मुसीबत की आने की वजह क्या होते हैं। और इंशाअल्लाह ताला इस मौजू पर गुफ्तगू करने के साथ साथ और आपके सवालात के जवाब देने के लिए मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है मुफ्ती मोहम्मद नज़ीर खान साहब। मैं मुफ्ती साहब का इस प्रोग्राम में खैर मक़दम करता हूँ। मुफ्ती साहब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इस प्रोग्राम में आपका खैर मक़दम किया जाता है। सब आगाज़ करते हैं अपने मौजू के हवाले से। ये बताइए कि मुफ्ती साहब कि मुसीबत की आने की वजह क्या होती है? पहली बात तो ये अर्ज़ करूँ कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन अजमाइन, अम्मा बाद। यकीनन जिस मौजू का इंतखाब किया गया है बहुत ही उसकी अहमियत है। रमज़ान का महीना तो बरकतों वाला और रहमतों वाला महीना है। अल्लाह की तरफ से हर कोई नेमतों को हासिल करता है, लोग खुशहाल होते हैं। लेकिन प्रोग्राम के ज़रिए पैगाम ये देना होता है कि बहुत से लोग दीगर दिनों में जब कोई मुसीबत पहुंचती है, कोई तकलीफ़ पहुंचती है, कोई आजमाइश आती है, तो फिर उसके अंदर बहुत से नामुनासिब हरकतें करते हैं और बहुत से फिर काम होते हैं। तो उस मुताल्लिक़ इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी। इसीलिए इस मौजू का इंतखाब किया गया कि मुसीबत के असबाब क्या हैं और उसको दूर कैसे करना चाहिए और मुसीबत के पहुँचने पर क्या करना चाहिए। पहला सवाल जैसा कि अब्दुल्ला क़ादरी ने किया कि मुसीबत के आने के असबाब क्या होते हैं, क्यों मुसीबत आती है। तो देखिए, मुसीबत का आना एक तो आजमाइश होता है और फिर कभी अजाब होता है। नेक लोगों पर जो मुसीबत आती है, अल्लाह वालों पर जो मुसीबत आती है, तो फिर ये उनके लिए आजमाइश होती है। क्योंकि अल्लाह ताला का कुरान पाक में ऐलान है कि ज़रूर मैं तुमको आजमाऊँगा, थोड़े से खौफ के ज़रिए, भूख के ज़रिए, माल को कम करने के ज़रिए, जानों को कम करने के ज़रिए, इस तरह से आजमाइश होगी। तो नेक बंदों की जो आजमाइश होती है, जो मुसीबतें उन पर आती है, जो इब्तिला उनके लिए होती है, तो फिर उसको आजमाइश कहा जाता है। जैसा कि वाक़ये में आता है कि एक सहाबिया ने उनका निकाह हुआ, तो वो कई दिन से खुशहाल थी, कोई मुसीबत नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, बहुत ही खुशहाल ज़िंदगी गुजर रही थी। तो फिर वो मुतालबा करने लगी अपने शौहर से कि चलो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते हैं और जाकर हम अपने दरमियान जुदाई का फ़ैसला कराते हैं। शौहर परेशान कि भाई कोई तकलीफ़ नहीं है, कोई मुसीबत नहीं है, उसके बावजूद फिर ये मुतालबा क्यों। बयान किया गया कि जाने लगे वो, तो रास्ते में जो है शौहर को ठोकर लगी। जैसे ही ठोकर लगी तो फिर बीवी ने कहा कि नहीं, अब जाने की ज़रूरत नहीं है, चलो वापस चलते हैं। शौहर ने पूछा कि क्या हुआ, क्यों ले जा रहे थे, फिर क्यों वापस ले जा रहे हैं। तो उसने कहा कि मैंने सुना है कि जो नेक बंदे होते हैं तो फिर उन पर आजमाइशें उतरती है, उन पर फिर मुसीबतें नाजिल होती है, लेकिन जब से तुम्हारे पास हूँ तो क्या देखती हूँ कि कोई आजमाइश नहीं, कोई मुसीबत नहीं, कोई परेशानी नहीं। तो मैं समझ गई कि तुम अल्लाह के नेक बंदे नहीं हो सकते। लेकिन जैसे ही तुमको ठोकर लगी तो फिर मुझे इत्मीनान हुआ कि तुम अल्लाह के नेक बंदों में शामिल हो, इस वजह से फिर मैंने तुमको वापस किया है। तो एक तो जो नेक बंदों पर जो मुसीबतें आती है उसको आजमाइश कहा जाता है, और फिर गुनहगारों पर गुनाहों की वजह से, नाफरमानियों की वजह से जो मुसीबतें आती है फिर उसको अजाब कहा जाता है। तो दो किस्म के मामलात होते हैं। मुसीबतें कभी आजमाने के लिए होती है और मुसीबतें कभी गुनाहों का नतीजा होती हैं। लिए बेहतर होता है या उसके लिए नुकसानदेह साबित होता है? देखिए, हदीस शरीफ में आता है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे और आप मुस्कुरा दिए। तो सहाबा ने अर्ज़ किया कि रसूलल्लाह, मुस्कुराने की वजह क्या है, तबस्सुम फरमाने की वजह क्या है, बज़ाहिर हमको तो कोई वजह मालूम नहीं होती। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे मोमिन के मामले पर ताज्जुब होता है कि उसका सारा मामला, सारा का सारा खैर ही खैर है। अगर नेमत पहुँचती है, शुक्र करता है तो भी खैर है, और अगर मुसीबत पहुँचती है, सब्र करता है तो भी खैर है। तो सारा का सारा मामला उसके लिए खैर ही खैर है, इस वजह से मैंने मुस्कुराया है। तो इस एतबार से मुसीबतों का आना मोमिन के हक़ में बेहतर होता है कि उसकी वजह से उसके गुनाह माफ़ होते हैं। अगर गुनाह की वजह से मुसीबतें थी तो फिर गुनाहों का इज़ाला होता है, गुनाहों की माफ़ी होती है, उसकी मग़फ़िरत होती है। और फिर अगर आजमाइश के तौर पर थी तो फिर वो सब्र करता है तो फिर उसके दराजात में बुलंदी होती है। बहरहाल मुसीबत का आना
اس اعتبار سے مومن کے حق میں بہتر ہے کہ جب وہ صبر کرے گا تو پھر اس کی وجہ سے اس کے لیے بہت ہی خیر کا معاملہ ہوگا۔ یعنی مصیبت اگر مومن کے اوپر آ جائے تو مومن کو خوش ہونا چاہیے، بلکہ غمزدہ نہیں ہونا چاہیے۔ ایسا بھی نہیں ہے کہ مطلب بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ بھئی جب مصیبت جو ہے بہتر ہے مومن کے حق میں، اس کے گناہ معاف ہوتے ہیں اور اس کے لیے جو ہے گناہوں کی صفائی کا ذریعہ بنتے ہیں، تو لہٰذا خوش ہونا چاہیے۔ کوئی مصیبت آ جائے، کوئی بیماری آ جائے تو اس متعلق محدث دکن حضرت سید عبداللہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمایا ہے کہ دیکھیے مصیبت آتی ہے اس لیے ہے کہ تاکہ آپ پر کچھ غم کی کیفیت طاری ہو، رنج کی کیفیت طاری ہو، اور ایک غم کی کیفیت طاری ہونے کی وجہ سے جو آپ کو تکلیف ہوئی ہے اس کی وجہ سے پھر گناہ معاف ہوتے ہیں۔ مصیبت آئی اور آپ خوش ہونے لگے تو پھر وہ نہ غم کی کیفیت ہوئی، نہ وہ رنج کی کیفیت طاری ہوئی، نہ وہ تکلیف کا کوئی معاملہ ہوا کہ جس کی وجہ سے پھر گناہ معاف ہونے کا معاملہ ہو۔ تو ایسا بھی نہیں ہے کہ مصیبت آئے تو خوش ہو جائے اور پھر مبارکبادی دینے لگے، خوشی کا اظہار کرنے لگے، ایسا نہیں۔ مصیبت آتی ہی اس لیے ہے تاکہ غم کی کیفیت کا طاری ہو، رنج کی کیفیت طاری ہو، اور اس کی وجہ سے پھر مومن کے گناہ معاف ہو جائیں۔ آئیے ناظرین، ہمارے آج کے اس پروگرام میں کالرز کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ پہلے کالر کون ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ میرا نام سید معراج ہے۔ جی سید معراج صاحب۔ میں جہنما سے بات کر رہا ہوں۔ جی صاحب۔ میرے والدہ کی طبیعت خراب ہے صاحب، ان کے ہاتھ سیدھے ہاتھ پاؤں پر جی فالش کا کچھ اٹیک ہوا ہے، دوائیاں ہر چیز کر رہے ہیں حافظ صاحب، پر ٹھیک نہیں ہو رہے ہوں۔ جی یعنی دعا کا ہے دوا کا ہے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا حافظ صاحب۔ جی یہ اور ایک میں ہمارے فرزند ہیں بڑے سید فیضان۔ جی معراج صاحب، آپ کا سوال اس میں کیا تھا کہ آپ تو فرما رہے ہیں کہ فالش کا اثر ہوا ہے، تو اس میں آپ کیا سوال کرنا چاہتے ہیں؟ جی میں سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ میں عالم صاحب سے یہ معلوم کرنا چاہ رہا ہوں، میرے والدہ کو سیدھے ہاتھ پاؤں کی فالش کا اٹیک ہو رہا ہے۔ جی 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 تو ہر جگہ علاج کرائے، ٹریٹمنٹ یعنی میڈیسن وغیرہ کرائے، جی لیکن پھر بھی ٹھیک نہیں ہو رہے ہوں۔ دعا کا ہے نہیں پتا ہے، دعا کا بھی کوئی ہو سکتا ہے، وہ جاننا چاہ رہا ہوں میں۔ جی جی اور ایک میرا دوسرا سوال یہ تھا کہ میرے بڑے فرزند ہیں سید مصطفیٰ، وہ ضد بہت کرتے ہیں، جی تو ان کے لیے بھی کچھ اگر بتائیے تو مہربانی، ان کے لیے کچھ وظیفہ وغیرہ کچھ۔ جی بہت شکریہ معراج صاحب ہمیں کال کرنے کا۔ ان شاء اللہ تعالیٰ مفتی صاحب آپ کے سوالات کے جوابات دیں گے۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی بہن، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ السلام علیکم۔ ہمیں لائن ڈراپ کرنا پڑا۔ سب یہ بتائیے کہ اگر مصیبت اگر کسی انسان کے پر پہنچے تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے مصیبت پہنچنے پر حکم یہ ہے کہ جب کسی کو مصیبت پہنچے تو پھر پہلا حکم تو یہی ہے کہ صبر سے کام لے، اور صبر ایسا نہیں ہوتا کہ مصیبت پہنچنے پر جو ہے جو کہنا تھا کہہ دیے، جو بھی فضا کرنا تھا وہ کر دیے، نامناسب کریمے کہنا تھا کہہ دیے، بعد میں کہہ رہے ہیں کہ اب صبر سے کام لوں گا، تو اس کو صبر نہیں کہتے، بلکہ صبر عند الصدمۃ الاولی، کہ جیسے ہی مصیبت پہنچے تو پھر برداشت کرنا، نامناسب باتیں نہیں کرنا، نعوذ باللہ اللہ کے بارے میں شکایتیں نہیں کرنا، تو پھر یہ صبر ہوتا ہے۔ بعد میں صبر نہیں ہوتا، بلکہ صبر جیسے ہی صدمہ ہو جائے، جیسے ہی مصیبتیں پہنچے تو کرنا چاہیے۔ جیسا کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک خاتون جو ہے قبرستان میں بیٹھ کر، قبر کے پاس بیٹھ کر رو رہی تھی، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ بیوی صبر سے کام لے، تو وہ سرکار کو پہچانی نہیں اور کہنے لگی کہ مجھ کو جو مصیبت پہنچی ہے اگر وہ آپ کو پہنچی تو معلوم ہوتا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو بعض لوگوں نے بتایا کہ یہ اللہ کے رسول تھے، تو دوڑی ہوئی پھر سرکار کی خدمت میں آئی اور آ کر عرض کرنے لگی کہ یا رسول اللہ میں اب صبر سے کام لوں گی، تو سرکار نے فرمایا کہ صبر تو جب صدمہ پہنچتا ہے اسی وقت ہونا چاہیے، بعد میں تو صبر ہو ہی جاتا ہے، رفتہ رفتہ غم تو ختم ہو ہی جاتا ہے، تو لہٰذا صبر یہ نہیں کہ بعد میں ہو، بلکہ جیسے ہی مصیبت پہنچے برداشت سے کام لینا، اللہ کی طرف رجوع ہونا، نامناسب باتیں نہیں کرنا، یہ صبر کہلاتا ہے۔ اور دوسرے جیسا کہ روایت میں بیان کیا گیا کہ جب مصیبت پہنچے تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ نیک بندے صبر کرنے والوں کو آپ خوشخبری دیجیے، وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ صبر کرنے والے وہ ہیں کہ جب مصیبت ان کو پہنچتی ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ بے شک ہم اللہ ہی کے لیے ہے
اور اللہ ہی کی طرف ہم کو لوٹ کر جانا ہے۔ تو فرمایا گیا کہ جو کوئی مصیبت پہنچنے پر یہ کلمات ادا کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس سے بہتر چیز اس کو عطا فرماتا ہے، اس سے بہتر بدل اللہ تعالیٰ پھر اس کو عطا فرماتا ہے۔ ایک کالر کو ہمارے اس پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولانا سب سے پوچھنا تھا، ہم کو بچپن سے بتایا گیا ہے کہ 3 چیز سے مصیبتیں آتی ہیں، جی ایک یا تو اپنے اعمال، ایک دوسرے اللہ کی آزمائش، تیسرے درجات کو بلند کرنا۔ تو یہ درجات کو بلند کرنا عام آدمی کے لیے ہے یا ولی اللہ کے لیے ہے؟ جی جی اللہ کے ذاکر بندوں کے لیے؟ جی جی آپ کون سا اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میرا نام ضیاء الرحمان ہے، میں کشن باغ سے بات کر رہا ہوں۔ ایک اور چھوٹا سا سوال ہے، جی جی اعتکاف میں جو لوگ بیٹھتے ہیں مسجدوں میں، ان کو 29 تاریخ کی شب جب نکالتے ہیں چاند دکھنے کے بعد باہر، تو پھول کے ہار وغیرہ ڈال کے کر کے بستی میں گھماتے پھراتے لے آتے ہیں، وہ کیا مناسب ہے یا ان کی شان ہے؟ وہ ان کے ساتھ ایسا کرنا چاہیے؟ جی جی جزاک اللہ۔ بہت شکریہ ضیاء الرحمان صاحب ہمیں کال کرنے کا۔ ان شاء اللہ تعالیٰ مفتی صاحب آپ کے سوالات کے جوابات دیں گے۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں، ان کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ لائن ڈراپ ہو گئی ہے، ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ یہ بھی لائن ڈراپ ہو گئی تھی۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہے، ان کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم عبداللہ بھائی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ عبداللہ بھائی، حبیب محمد شالی بنڈا۔ جی ابھی محمد صاحب خیریت سے ہیں آپ؟ الحمد للہ خیریت سے، ابھی ملاقات ہوئی۔ ماشاء اللہ، بہت خوشی ہوئی آپ سے ملاقات کر کے ابھی محمد صاحب۔ مفتی صاحب کا پرسنل نمبر لیا میں آپ سے۔ جی جی عبداللہ بھائی، یہ پوچھنا تھا، یہ سنت رسول ہے اونٹ کا گوشت کھانا بولتے ہیں، جی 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 اس کے بارے میں پوچھنا تھا۔ اور جو سب کیا ہے کہ سال رمضان میں ایک نئی چیز دیکھنے میں آئی، امو برڈ بول کے جو شتر مرغ ہوتا نا، جی جی تو وہ بھی حلال ہے یا؟ آج سے پہلے تو کبھی دیکھے نہیں ہم، اب یہ سال سے وہ بھی مارکیٹ میں مل رہا، اس کے بارے میں مفتی صاحب سے پوچھنے کا تھا۔ جی جی ذرا اس بارے میں بولے تو مہربانی۔ جی بہت شکریہ حبیب محمد صاحب ہمیں کال کرنے کا۔ ان شاء اللہ تعالیٰ مفتی صاحب آپ کے سوالات کے جواب دیں گے۔ مفتی صاحب انہوں نے 2 سوال کیے۔ پہلا سوال انہوں نے یہ کہا کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اونٹ کا گوشت کھانا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تو یہ کس حد تک صحیح ہے؟ اور دوسرا سوال انہوں نے ایمو جو آج کل جو پرندہ آ رہا ہے اس کے متعلق کیا ہے۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی مجھے مفتی صاحب سے وظیفہ چاہیے تھا شادی کے لیے، جی تو کچھ وظیفہ یا سورہ بولے تو بہتر رہتا، جی اور لیلۃ القدر میں کیا کرنا چاہیے؟ ٹھیک ہے جی بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کا۔ ان شاء اللہ تعالیٰ مفتی صاحب آپ کو وظیفہ دیں گے، اور لیلۃ القدر میں عبادت، شادی کے لیے لیلۃ القدر میں عبادت کیا کرنا چاہیے، مفتی صاحب آپ کو مختصراً بیان کریں گے۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ آپ اپنے ٹی وی کا آواز کم کر دیں۔ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے کال کیا تھا سید نے آج۔ جی ہلو جی فرمائیے۔ میرے لڑکے کے بارے میں بہت ضد، ایک دم بے انتہا ضد کر کے جی جی بہت جی جی میرا صاحب بات کریں نا، دعا وغیرہ بھی کروائے ہیں۔ جی میرا صاحب بات کریں نا۔ جی جی سید میراج بات کر رہا ہوں۔ میرے لڑکے کا نام سید مصطفیٰ ہے، 15 مہینے کے ہیں نا صرف۔ جی جی وہ ایک والدہ کا سوال بھی کیا تھا آپ سے میں کہ والدہ کو سیدھے ہاتھ پاؤں پہ پالش کا اٹیک ہوا ہوا ہے، جی دوا وغیرہ بہت ساری ہو گئی، اب تک بھی صحت میں کچھ تبدیلی نہیں ہوئی ان کے، جی تو اس کے لیے اگر کچھ آپ بتائیے تو مہربانی اس کے لیے۔ میرا صاحب آپ کے ہم نے دونوں سوالات، ہم نے آپ کے سوالات نوٹ کر لیے۔ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ پروگرام ملاحظہ فرماتے رہیے، مفتی صاحب آپ کے سوالات کے جوابات دیں گے۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی میرا ایک سوال تھا، میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا مفتی صاحب سے کہ اگر کوئی سادات ہیں اور والدین اگر زکوٰۃ شرائط پر بنا کے اپنے لڑکوں کو دینا چاہتے ہیں تو کیا یہ دے سکتے ہیں؟ جی آپ اپنا سوال پھر سے دہرائیے۔ جی میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا، سادات کوئی لوگ ہیں اور وہ اپنی زکوٰۃ شرعی ضلع بنا کر
اپنی اولاد کو اگر دینا چاہیں تو کیا دے سکتے ہیں؟ جی جی بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کا. انشاءاللہ تعالیٰ مفتی صاحب آپ کے سوال کا جواب دیں گے. جی مفتی صاحب یہ بتائیے کہ مصیبت آنے پر بہت سے لوگ بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں, تو اس کے وجوہات کیا ہوتے ہیں؟ دیکھیے بہت زیادہ پریشان ہونے کی جو وجہ ہوتی ہے بہت سی, ایک تو اہم وجہ یہی ہوتی ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں ہمیں آرام سے رہنا ہے, دنیا کو راحت کی جگہ سمجھتے ہیں, آرام سے رہنے کا سوچتے ہیں. جب کوئی مصیبت آتی ہے تو پھر بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں کہ ہم نے تو سوچا تھا کہ اطمینان سے رہیں گے, سکون سے رہیں گے, راحت سے رہیں گے, تو یہ مصیبتیں نازل ہو گئیں. تو یہ سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الدنیا سجن المؤمن, کہ دنیا یہ مومن کا قید خانہ ہے. تو لہذا یہ مومن کو سوچنا ہی نہیں چاہیے کہ میں دنیا میں سکون سے رہوں گا, آرام سے رہوں گا, اطمینان سے رہوں گا, کیونکہ مومن کے لیے تو دنیا میں مصیبتیں ہیں, اس کے لیے آزمائشیں ہوتی رہتی ہے. شیطان پریشان کرتا ہے, لوگ پریشان کرتے ہیں, صحت پریشان کرتی ہے, ماحول پریشان کرتا ہے. تو یہ سوچنا ہی غلط کہ میں سکون سے رہوں گا, آرام سے رہوں گا. ہاں جتنا بھی اللہ تعالیٰ آرام سے رکھا ہے اس میں شکر بجا لانا, زیادہ آرزویں نہیں کرنا, اور مصیبت آنے پر یہ نہیں سوچنا کہ میں نے تو ایسا سوچا تھا, یہ کیا مصیبتیں ہیں, میرے ساتھ ہی کیوں مصیبت ہے, میرے ساتھ ہی یہ کیوں معاملات ہو رہے ہیں. تو اہم وجہ زیادہ پریشان ہونے کی یہ ہوتی ہے کہ دنیا کو آرام کا گھر سمجھتے ہیں, جبکہ آرام کا گھر جنت ہے, دنیا نہیں ہے. دوسری زیادہ امیدیں رکھنا, کہ بڑی بڑی امیدیں رکھ لیتے ہیں کہ ایسا کروں گا, ویسا کروں گا, ایسا رہوں گا, ایسا سکون سے رہوں گا, اتنا اطمینان سے رہوں گا. لمبی لمبی امیدیں بنا لیتے ہیں. جب امیدیں پوری نہیں ہوتی اور پھر مصیبتیں آتی ہے, آزمائشیں آتی ہے, تو پھر امیدوں کے ٹوٹ جانے کی وجہ سے بہت زیادہ جو ہے نروس ہو جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں, اور پھر بے صبری کا مظاہرہ کرتے ہیں. یہ اس کے وجوہات ہوتے ہیں. تو لہٰذا ہمیشہ ذہن میں یہ بات رکھنا چاہیے کہ دنیا میں ہمیں سکون نہیں مل سکتا, سکون تو انشاءاللہ جب جنت میں داخل ہوں گے تو پھر وہاں ہم پائیں گے. سب بعض لوگ ایسا کر دیں گے, جب ان کے اوپر مصیبت آتی ہے تو بہت زیادہ غم زدہ ہو جاتے ہیں, اپنی زندگی میں ایسے الفاظ کہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں تو یہی لکھا ہوا ہے, پھر اپنے قسمت ہو یا نصیب کو دوش دیتے ہیں. تو یہ ایسا عمل کرنا کیسا؟ دیکھیے ایک بات یہ ہے کہ ایسا رونا کہ مطلب یہ کہ بھائی ہمارے ساتھ یہ ایسا ہے. بہت سے بولتے ہیں کہ مصیبت ہم پہ کیوں آنا تھا, ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہے, فلاں. بھائی مصیبت ہر ایک پہ آتی ہے, ایسا نہیں کہ فن مخصوص پر آتی ہے, فلاں پر نہیں آتی. یہ اللہ کی مرضی ہوتی ہے, مقدرات ہوتے ہیں ہر ایک کے ساتھ, ہر ایک کی تقدیر میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ کب کس کو راحت ملنا ہے, کب کس کو مصیبت پہنچنا ہے. تو لہٰذا ایسا شکوے شکایت نہیں کرنا چاہیے کہ ہمارے ساتھ ہی ایسا کیوں ہے, کیونکہ آپ کے ساتھ ہی ایسا نہیں, بلکہ ہر ایک کے ساتھ. کسی کی بھی زندگی ہمیشہ ایک ساتھ راحت کے ساتھ نہیں گزرتی, کسی کے معاملات بھی ایسے نہیں ہوتے کہ ہمیشہ خوشی سے رہیں گے, کبھی کوئی ٹینشن نہیں, کبھی کوئی جو ہے مصیبت نہیں. کسی کی زندگی دنیا میں ایسی نہیں گزرتی, کیونکہ دنیا یہ رنج اور راحت کے مجموعے کا نام ہے. یہاں کبھی رنج بھی ہوتا ہے, کبھی راحت بھی رہتی ہے, کبھی آرام بھی ہوتا ہے, کبھی بے قراری بھی ہوتی ہے, اور اسی کے اندر پھر لذت زندگی بھی ہے, زندگی کا مزہ بھی اسی میں ہے. اگر ساری زندگی اور مزہ ہی رہے تو پھر بندے کو جو ہے مزے کی اہمیت ہی نہیں معلوم ہوگی. مصیبت کے بعد جب راحت آئے گی تو پھر پتہ چلے گا کہ راحت کی کتنی اہمیت ہے, آرام کی کتنی اہمیت ہے, اور اطمینان کی کتنی اہمیت ہے. لہٰذا یہ کہنا کہ ہمارے ساتھ ہی کیوں, ایسا نہیں, بلکہ اللہ کے فیصلے ہوتے ہیں, اللہ کے فیصلوں پر راضی ہونا چاہیے, اور پھر صبر سے کام لینا چاہیے. ایک کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ایمان احتساب کے ساتھ روزہ رکھنے کا, پھر ایمان احتساب کے ساتھ کیسا رکھنا چاہیے؟ کیا سوال کریں؟ آپ پھر سے اپنا سوال دہرائیے. ایمان احتساب کے ساتھ روزہ رکھنا بولتے ہیں, پھر وہ ایمان احتساب کیا ہے بول کے؟ ایمان اعتکاف ایسا کچھ فرما رہے ہیں؟ جی جی جی. اور دوسرا سوال ہے کہ اذان کے وقت لیٹے ہوئے رہتے, نہیں لیٹنا بولتے, کیا ہے اس کا؟ جی جی بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کا. ان شاء اللہ تعالیٰ مفتی صاحب آپ کے سوالات کے جوابات دیں گے. ایک اور کالر کو اس پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کو بھی مولانا کوئی بھائی. وعلیکم السلام. میرے دو سوال ہے بھائی آج. جی 3 سے 2. سب سے پہلا یہ سوال ہے صاحب کہ میں خود تھا, بعض وقت 2-3 وقت گر گیا تھا. میں مسجد میں گر گیا, پیخانے میں گر گیا, مسجد کے ٹوائلٹ میں, اور گھروں میں میلونوں میں گر گیا. تو میں رو لیتا ہوں, رو کے بھی اللہ سے دعا کرتا ہوں, اللہ تو میرے کو بچا, بہت تیرا لاکھ شکر ہے بول کے بولتا ہوں. اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ
लोग साहब जो हम हैंडीकैप है हमारे दोस्तों को समझाता हूँ कि जुआ खेलते हो ना तो उसके बारे में नहीं खेलना अब अच्छी चीज नहीं है, वो तो क्या करना बेकार बैठ के मतलब नमाज पढ़ लो वो तो नहीं सुनते जी। साहब। और एक बात लोग क्या करते हैं शराब पीने वालों को भी पैसे देते मदद करते मालूम है तभी हम कुछ भी करने दो हमारा काम है करना बोलते इसके बारे में समझाइए। अल्लाह हाफिज। बहुत शुक्रिया सलाउद्दीन साहब हमें कॉल करने का। इंशाल्लाह ताला मुफ्ती साहब आपके सवालात के जवाब देंगे। एक और करोगे इस प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। आप अपने टीवी का आवाज़ कम कर दीजिए। जी कम कर दिया। जी फरमाइए। मेरा सवाल ये है मरने के बाद में जो शौहर मर गए तो बीवी को पर्दा करना है और चूड़ी जो तोड़ते वहीं तोड़ते लोग ये सही है या गलत है? जैसे लच्छा निकाल देते हैं चूड़ी फोड़ देते हैं नहलाने के बाद में। जी जी। और दूसरा सवाल ये है मेरे पैर दर्द है मैं घुटने पे ठहर कर नमाज पढ़ता हूँ घर में मस्जिद तक नहीं जा सकता हूँ। अच्छा तो ये ऐसा हो सकता है ना मस्जिद के जमात के संगाती नमाज पढ़ना है अभी हलाल से है जी रमजान की पूरी नमाज में घर में पढ़ रहा हूँ जी जुम्मे को जाता हूँ सिर्फ मस्जिद को। जी जी। बस इसका सवाल आप कौन सा और कहाँ से बात कर रहे हैं? जो है मैं बशारत नगर से बात कर रहा हूँ मेरा नाम मोहम्मद अकबर है। जी अकबर साहब। जी शुक्रिया। बहुत शुक्रिया अकबर साहब हमें कॉल करने का। इंशाल्लाह ताला मुफ्ती साहब आपके सवालात के जवाब देंगे। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। साहब दो सवालात थे मेरे। जी फरमाइए सर। मैं हाफिज बाबा नगर से हबीब अहमद फराक बात कर रहा हूँ। पहले भी आपकी बात की अल्हम्दुलिल्लाह। जी हबीब अहमद साहब। ये था मैं शाफी मसलक से हूँ तो हमारे पास एक मस्जिद है अहले हदीस की है वो जी गैर मुखल्लिदीन की मस्जिद है जिसमें जो है नमाज तरावी ईशा के साथ नहीं होती। जी ये तो नया फिसा दिख रहा है मेरे को मगर फिर भी आलिम साहब से मैं पूछना चाहता हूँ कि वो लोग जो है 2 बजे के वक्त में जो है जमात खड़ा करें तरावी की। जी जी। और मैं ये सुना हूँ कि मसलक शाफिया में तरावी की सिर्फ 8 रकात होती हैं। जी जी। ये कहाँ तक सही है? और दूसरा सवाल ये कि तहज्जुद की नमाज 12 रकात होती हैं तो मसलक शाफिया में कम से कम मैं सुना हूँ कि कम से कम 2 या कम ज्यादा से ज्यादा 12। तो मेहरबानी कर इस सवाल का जवाब मिल जाए। बहुत शुक्रिया हबीब अहमद साहब हमें कॉल करने का। इंशाल्लाह ताला मुफ्ती साहब आपके सवालात के जवाब देंगे। एक कॉलर को शामिल कर लेते हैं लाइन में। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। भाई काशिफ बात कर रहा हूँ मेहदीपट्टनम से। जी काशिफ साहब खैरियत से आप? नहीं अल्लाह का एहसान है। कल आप बोले नंबर पास करते बोले साहब नाइट शिफ्ट लेके आके बैठा अब नंबर आता जब नंबर आता मुफ्ती साहब का पूरी रात चल गया दिन भी चल गया अब तक नहीं स्वाम है। तो आप कॉल कर लेना था। मैं कॉल करा भी नहीं लगा। मेरे ये सवाल आते हैं आपके साथ मुफ्ती साहब से खास तो जी आका दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि 73 फिरके आएंगे इसमें से एक ही फिरका जन्नत में जाएगा। जी मगर हर कोई ये बोलता हम सुन्नी हम मुसलमान है ये जो जमात के वो जमात के ये अला बला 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 बोलते रहते। कौन सी जमात जन्नत में जाने वाली है? और कॉमन सी ये है कि हर कोई रास्ते में बयाना कर रहे बड़े बातें बोलते रहे अजा होते रहते 2 मिनट खामोश बैठे रहते बयाना चलते रहते मगर कोई नमाज फॉलो करो बोलते नहीं बोलता। नमाज का टाइम हो रहा नमाज जाओ उसके बाद बात करो साहब वो नहीं बोलता खाली बलवा करते रहे जो दुनिया से कंसर्न ही नहीं है। आखिरत के बारे में बोलो कुछ भी बोलो पहले नमाज का सवाल जवाब है क़यामत के दिन। तो ये है मेरे बोलने का नमाज के लिए ताक़ीद करिए दूसरे से जा खुद इंशाल्लाह अपनी जिंदगी में तसव्वुर हो जाते हैं। जी अगर कोई बंदा 40 दिन बाजमान नमाज पढ़ा इंशाल्लाह अल्लाह ताला इसको हर चीज अदा जी काशिफ साहब आप मुख्तसरन अगर सवाल फरमाएंगे तो बेहतर होगा क्योंकि बहुत से कॉल्स चाहिए बस ये 2 सवाल थे। जी जी। बहुत शुक्रिया काशिफ साहब हमें कॉल करने का। इंशाल्लाह ताला मुफ्ती साहब आपके दोनों सवालात के जवाब देंगे। सब ये बताइए कि बाज़ लोग मुसीबत के आने के डर से ही बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं तो ऐसा सोचना या ऐसा करना क्या? एक बात ये भी अर्ज़ करूँ कि मतलब बाज़ लोगों की कैफियत ये होती है कि अल्लाह ताला उनको सुकून में रखता है राहत में रखता है लेकिन हमेशा रोने की कैफियत में रहते हैं शिकवे की कैफियत में कि नहीं पूछा जाए कारोबार अच्छा चलता है पूछा जाए भाई कारोबार कैसा चल रहा है
तो वही शिकायत रहती है कि नहीं कारोबार सही नहीं है, फला नहीं है, और हमेशा शिकायत की ही कैफियत होती है, शिकायत का मिजाज बना लेते हैं। उसकी वजह ये होती है बहुत सी कि आदमी जो है जब अपने ऊपर वालों को देखे, दुनियावी एतबार से अपने से बेहतर लोगों को देखे, तो फिर कभी सुकून में नहीं रह सकता, कभी फिर वो शुक्र बजा नहीं ला सकता, हमेशा फिर शिकवे ही करेगा, शिकायतें ही करेगा। अल्लाह कितना भी अता करे, क्योंकि उसके ऊपर वाले के मुकाबिल में इसके पास कम है, तो लिहाजा अपने आप को हमेशा वो कमतर समझकर, एहसास कमतरी का शिकार होकर फिर हमेशा शाकिराना ज़िंदगी गुजारने के बजाय हमेशा शाकियाना ज़िंदगी गुजारेगा, शिकायत की ज़िंदगी गुजारेगा। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ लोगों, दीन के मामले में तुम जो है अपने से ऊपर वालों को देखो। 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने वाला है तो फिर अपने से नीचे वाले को ना देखे, वरना फिर तकब्बुर पैदा होगा कि मैं नमाजी हूँ, मैं परहेज़गार हूँ, मैं मुत्तकी हूँ, बल्कि अपने से ऊपर वाले को देखे। 5 वक्त का नमाजी है तो तहज्जुद पढ़ने वालों को देखे, तहज्जुद गुजार है तो फिर अल्लाह के औलिया के हालात को देखे कि कैसे कैसे सारी रात इबादत किया करते थे। तो हुक्म दिया गया कि दीन के मामले में अपने से ऊपर वाले को देखा जाए और दुनिया के मामले में अपने से कमतर को देखा जाए, अपने से नीचे वाले को देखा जाए, तो फिर बंदा जो है हमेशा शुक्र की ज़िंदगी गुजारेगा। अगर कोई किसी का हाथ टूटा हुआ भी है, अगर वो किसी नाबीना को देखेगा या 2 हाथ से पैर, दो हाथों से माजूर को देखेगा तो शुक्र बजा लाएगा कि अल्लाह उसके मुकाबिल में तो मैं अच्छा हूँ। नहीं, तो कभी भी दुनिया के मामले में अपने से कमतर को देखना चाहिए, तो फिर शाकिराना ज़िंदगी हो सकती है, शुक्र की ज़िंदगी हो सकती है। बंदा अगर दुनिया के मामले में ऊपर वालों को देखेगा तो कभी भी फिर सुकून से नहीं रह सकता वो, और कभी फिर उसकी ज़बान पर शुक्र के कलिमात नहीं बल्कि हमेशा शिकायत के कलिमात होंगे। एक वाक़या है हज़रत शेख सादी के बारे में गालिबन आता है कि एक मरतबा आप नमाज के लिए जा रहे थे, चप्पल नहीं थे, दस्तियाब नहीं थे चप्पल उनके लिए, तो अफसोस करने लगे कि मेरी ज़िंदगी कैसी है कि चप्पल पहनना भी नसीब नहीं हुआ है, चप्पल भी मेरे पास मौजूद नहीं है। बस यही थोड़ी एहसास कमतरी और एक शिकायत का जहन लेकर जा रहे थे। जैसे ही मस्जिद पर पहुँचे तो क्या देखते हैं कि एक शख्स बैठा हुआ है जिसके पैर ही नहीं हैं। तो जैसे उस पर नज़र पड़ी तो शुक्र बजा रहा है कि अल्लाह मेरे पैर तो हैं, चप्पल नहीं हुआ तो क्या हुआ। तो दुनिया के मामले में हमेशा नीचे वाले को देखना चाहिए। जहाँ तक अब्दुल्ला क़ादरी ने सवाल किया कि मुसीबत के आने के डर से लोग परेशान होते हैं कि शायद मुसीबत आ जाएंगी, या जो नेमत है, जो राहत है कहीं ख़त्म हो जाएंगी। कोई नौकरी है तो डरते रहते हैं कि कब ख़त्म हो जाती नहीं मालूम, कब बर्खास्त हो जाती नहीं मालूम, कारोबार कब ख़राब हो जाता नहीं मालूम, यानी मुसीबत आने के डर से बहुत परेशान होते हैं। जबकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस शरीफ में फरमाया कि सारी कौम मिलकर भी, सारे लोग मिलकर भी अगर तुमको नुकसान पहुँचाना चाहें तो उतना ही नुकसान तुमको पहुँच सकता है जितना कि अल्लाह चाहेगा, और सारे लोग मिलकर अगर तुमको कुछ फ़ायदा पहुँचाना चाहें तो उतना ही पहुँच सकता है जितना कि अल्लाह चाहेगा। अल्लाह की मशीयत के बग़ैर कुछ होने वाला नहीं, बिला वजह डरना नहीं चाहिए। और फिर हुक्म दिया गया कि तकदीर पर ईमान रखे कि अल्लाह ने हर चीज़ को लिख दिया है, मुक़द्दर कर दिया है, जो मुक़द्दर होगा वही होगा। मुसीबत आना है तो आकर रहेगी, नहीं आना है तो फिर कुछ भी हो जाए नहीं आएगी, बिला वजह के डरना नहीं चाहिए। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल ईमान बिल क़द्री युज़हिबुल हम्म वल हुज़्न, फरमाया कि तकदीर पर ईमान रखना, सही तरीके से ईमान रखना, ये रंज व फ़िक्र को ख़त्म कर देता है। क्योंकि बंदा ये सोचेगा कि भाई अगर मुक़द्दर है तो फिर मुसीबत आएगी, परेशानी आएंगी, नहीं है तो फिर नहीं आएगी, तो बिला वजह के परेशान नहीं होता। फिर बंदा अगर सही तरीके से तकदीर पर उसका ईमान हो तो बिला वजह की जो टेंशन होती है कि मुसीबत आ जाएगी, नेमत कहीं छीन ली जाएगी, ये कैफियत नहीं होती। तो लिहाजा हमें तकदीर पर कामिल ईमान रखना चाहिए और फिर इस बात पर भरोसा रखना चाहिए कि वही होगा जो अल्लाह चाहेगा। अल्लाह की मशीयत के बग़ैर कोई नुकसान पहुँचने वाला नहीं है। एक कॉलर हमारे साथ लाइन पर मौजूद है, उनको शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन सा मेरा सवाल ये था कि मस्जिद में जो है तो वजू बनाने के लिए हौज रहते पानी के, जी वो हौज में जो है तो अपने हाथ नापाक रहते, जी जी तो हाथ डुबा के जो है तो वजू बनाते, तो उससे पानी खराब नहीं होता क्या? जी। आप कौन सा और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं शबीर खान जंगलगुड़े। जी जी, बहुत शुक्रिया शब्बीर भाई हमें कॉल करने का। इंशाल्लाह ताला मुफ्ती साहब आपके सवाल का जवाब देंगे। सब ये बताइए कि पहले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम।
ڈراپ ہو گئی ہے. سب کیا آدمی کے انسان کے اپنے خود کے اعمال یعنی کہ ایک عام الفاظ میں کیا انسان اپنے ہاتھوں سے خود اپنے آپ کو مصیبت میں مبتلا کر لے سکتا ہے؟ ہاں، بعض صورتیں ایسی ہوتی ہے کہ انسان پر کوئی مصیبت نہیں ہوتی، کوئی پریشانی نہیں ہوتی، لیکن بلا وجہ اپنے آپ کو پریشان محسوس کرتا ہے، اپنے آپ کو بلا وجہ پریشانی میں وہ ڈال لیتا ہے. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اپنے سے اوپر والوں کو دیکھنا دنیا کے معاملے میں الحمدللہ اچھی حالت ہے، اچھی آمدنی ہے، کوئی مصیبت بظاہر نہیں ہے، لیکن فکر یہ ہے کہ ہمیشہ اپنے سے اوپر والے کو دیکھ رہا ہے انسان، اس کی وجہ سے پھر وہ گویا کہ اپنے ہاتھوں سے اپنی فکر سے اپنے آپ پر جو ہے مصیبتیں پیدا کر لیتا ہے. یہ اس کی سوچ کا نقصان ہوتا ہے، اس کی سوچ کی وجہ سے، غلط سوچ کی وجہ سے پھر وہ اپنے لیے جو ہے مصیبتوں کو نازل کر لیتا ہے. اور ایک وجہ یہ ہوتی ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں فرمایا کہ استعینوا علی انجاح حوائجکم بالکتمان، فرمایا کہ اپنی حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے اس کو چھپانے کے ذریعے مدد دیا کرو. ہوتا یہ ہے کہ ابھی کوئی کام ہوتا ہے، ابھی ابتدائی مرحلے میں ہے، باہر جانا ہے یا پھر کچھ نوکری لگنے والی ہے، بندہ ہر ایک کو بولتے پھرتا ہے کہ میں باہر جانے والا ہوں یا نوکری لگنے والی ہے. ہوتا ہے کہ وہ ہوتی ہی نہیں، کسی وجہ سے وہ ختم ہو جاتی. اب ہر ایک کو جواب دینا، بندہ پریشان ہوتا ہے کہ کتنے لوگوں کو جواب دوں، کتنے لوگوں کے سامنے وضاحت کروں. تو اگر وہ نہ بولتا پہلے کا پہلے، جن کو ضروری بولنا ہے، جن سے ضروری مشورہ کرنا ہے، ان سے ہی بولتا، ہر ایک کے سامنے بیان نہ کرتا تو پھر یہ مصیبت نہ آتی. ہر ایک کے سامنے وضاحت کرنا، پھر شرمندگی، کیا وجہ ہے، کیوں نہیں بنا کام، کس وجہ سے نوکری نہیں لگی، ہر ایک کو وضاحت کرتے بیٹھنا. تو ایسی بہت سی صورتیں ہیں کہ بندہ جس کے اندر خود اپنی حرکت سے، اپنے عمل سے گویا کہ اپنے اوپر مصیبتیں نازل کرتا ہے. تو لہٰذا ایک تو دنیا کے معاملے میں کبھی بھی اپنے سے نیچے والے کو دیکھنا، اور پھر کوئی بھی معاملہ کا آغاز کیا جائے تو ابتدا میں ہی ہر ایک کو بولتے پھرنا یہ مناسب نہیں ہوتا، کیونکہ کام نہیں بنے گا تو پھر بہت سے لوگوں کے سامنے وضاحت کرنا، شرمندگی اٹھانا پڑتا ہے. ایسی بہت سی صورتیں ہیں جس میں بندہ خود اپنے ہاتھوں سے مصیبتوں کو نازل کر لیتا ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں، ان کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں سنتوش نگر سے محمد لئیث احمد بات کر رہا ہوں. جی لئیث احمد صاحب. صاحب میرا ایک سوال تھا. جی فرمائیے. اگر اپن کو سورہ یاد نہیں ہے، جی سورہ تو یاد رہتے مگر اکثر کسی کو یاد نہیں رہتا نا، تو قرآن میں دیکھ کے پڑھ سکتے گا جی جی نماز میں؟ اور کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں آپ؟ جی نہیں شکریہ. بہت شکریہ لئیث احمد صاحب ہمیں کال کرنے کا. ان شاء اللہ تعالیٰ مفتی صاحب آپ کے سوال کا جواب دیں گے. ایک کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں ریاست نگر ٹیکسٹر سے محمد فاروق خان بول رہا ہوں. جی فاروق صاحب. حضرت صاحب یہ جو ہے آخری اشرا ہے، جی یہ آخری اشرے میں جو ہے یہ 10 دن میں جو ہے یہ تاثراتوں میں سب سے افضل ذکر کیا ہے؟ مفتی صاحب سے ذرا جی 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 بہت شکریہ فاروق صاحب ہمیں کال کرنے کا. ان شاء اللہ تعالیٰ مفتی صاحب آپ کو سب سے بہترین ذکر اور سب سے افضل ذکر جو ہے وہ بتائیں گے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون صاحب؟ نگر کالے پتھر سید علی خاشم بات کر رہا ہوں. جی صاحب. یہ جو درگاہ میں جو لوگ جو سودا چکاتے جی سودے کرتے ہیں تو کہاں تک مناسب ہے، چکانا نہیں چکانا، زیارت درگاہ کے بارے میں، اس کے بارے میں ذرا معلوم کرنا ہے. جی بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کا. ان شاء اللہ تعالیٰ مفتی صاحب آپ کے سوال کا جواب دیں گے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں اسد خان یعقوب سے بات کر رہا ہوں. جی اسد خان صاحب آپ اپنے ٹی وی کا آواز کم کر دیجیے. جی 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 مفتی صاحب کو سلام کہیے میری طرف سے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور ایک صاحب اعتکاف کے لیے بیٹھے ہیں قادری صاحب، ان سے کچھ ضروری بات کرنا تھا. تو کوئی اعتکاف میں بیٹھے ہیں تو ان سے جا کے اپن کچھ ڈسکس کر سکتے، بات چیت وغیرہ کر سکتے کیا؟ جی جی اور کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں؟ جی اور ایک یہ کہ جو ہے عشاء کی وطر میں جو ہے دعائے قنوت یاد نہیں تو کون سا سورہ پڑھنا ہے؟ جی جی بہت شکریہ اسد خان صاحب ہمیں کال کرنے کا. ان شاء اللہ تعالیٰ مفتی صاحب آپ کے سوالات کے جواب دیں گے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ پلک نماز سے بات کر رہے ہیں؟ ہاں
आपसे एक सवाल है कि फरमाइए। जब कुरान मजीद नाजिल हुई तो जब मुकम्मल तौर पर अब जैसा एज इट इज वैसे आई नहीं, कुछ लिखे गए, कोई लिखे जी जी सिर्फ ऐसा नाजिल हुई बोल के बोलते, मगर किस तरह से हुई, एज इट इज हुई या कोई लिखे, मुझे जी। ये मालूम करना था। शुक्रिया आपका। बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने का। इंशाल्लाह ताला मुफ्ती साहब आपके सवाल का जवाब देंगे। मुफ्ती साहब ये बताइए कि अगर किसी शख्स को अपन मुसीबत में देखिए तो क्या दुआ पढ़ना चाहिए? हदीस शरीफा में जिक्र किया गया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि अगर कोई किसी मुसीबत ज़दा को देखे, परेशानी में कोई आदमी नज़र आए, मुसीबत में नज़र आए, तो ये दुआ पढ़े, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिम्मा ब्तलाका बिही वफ़द्दलनी अला कसीरिन मिम्मन ख़लक़ तफ़दीला। दुआएं मिल जाती है बहुत सी दुआओं की किताब में, मसनून दुआएं वगैरह जो होती है उसके अंदर ये दुआ मौजूद होती है। इसका तर्जमा ये है कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है जिसने मुझको आफ़ियत दी, मिम्मा ब्तलाका बिही, उस चीज़ से जिसमें तुझको मुब्तला किया है, वफ़द्दलनी अला कसीरिन मिम्मन ख़लक़ तफ़दीला, और अपनी मखलूक में से बहुत से लोगों पर मुझको फजीलत दी कि बहुत सौ को मुसीबतों का में मुब्तला किया, परेशानियों में मुब्तला किया, लेकिन अल्लाह ने मुझको राहत दी। तो ये दुआ पढ़े तो, और फरमाया गया कि जो कोई किसी मुसीबत ज़दा को, मुसीबत के में मुब्तला शख्स को देख कर ये दुआ पढ़ेगा तो फिर वो मुसीबत इस पर नहीं आएगी। तो लिहाजा ये एहतमाम करना चाहिए। अगर देखे कि किसी को हादसा हो गया, टक्कर हो गई, कोई बीमारी मुब्तला है, उसके लिए दुआ भी करना चाहिए, उसके साथ साथ अपनी हिफाजत के लिए ये दुआ भी पढ़ लेना चाहिए। मुफ्ती साहब ये बताइए कि मुसीबत को दूर करने का तरीक़ा या मुसीबत से महफूज रहने का तरीक़ा कोई बयान किया गया है? देखिए, मुसीबत से महफूज होने का तरीक़ा, और साबिक़ में जैसा कि ज़िक्र किया गया कि मुसीबतें जो आती है तो फिर बंदे के बुराइयों का नतीजा भी होते हैं जो अज़ाब की शक्ल में होती हैं। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि मा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, कि तुमको जो मुसीबतें पहुँचती है तो वो तुम्हारी हाथों की कमाई होती है, तुम्हारे आमाल का नतीजा होता है, तुम्हारे गलत कामों का नतीजा होता है। तो मुसीबत को अगर दूर करना है तो सबसे पहले बंदे को अपने आमाल का जायज़ा लेना चाहिए कि कहीं मुझसे कुछ गुनाह तो नहीं हो रहे हैं, कहीं अल्लाह की नाफरमानी तो नहीं हो रही है, कोई गलत काम तो नहीं हो रहा है कि जिसकी वजह से ये मुसीबत नाजिल हुई है। तो मुसीबत को दूर करने के लिए अपना जायज़ा लिया जाए और गुनाहों से बचने की पूरी कोशिश की जाए। और फिर जैसा कि ज़िक्र किया गया कि दुआओं का ज़िक्र किया गया कि जो कोई बंदा सुबह उठकर ये दुआ पढ़ता है, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम, कि अल्लाह के नाम से, कि जिसके नाम के होते हुए कोई चीज़ नुकसान नहीं पहुंचा सकती, न ज़मीन में न आसमान में, और वही सुनने वाला जानने वाला है। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम। सुबह में पढ़ेंगे तो बयान किया गया कि फिर शाम होने तक बंदा अल्लाह की हिफाजत में रहेगा, मुसीबतों से महफूज रहेगा। शाम में पढ़ेगा तो फिर सुबह होने तक अल्लाह की हिफाजत में रहेगा। तो ये दुआ का भी एहतमाम किया जाए। हमारे पास तो मामला ये हो गया है ख़ासतौर पे ख़वातीन का, जी बुरा नहीं जानना चाहिए कि मुसीबत कोई आ गई, परेशानी आ गई, कोई टेंशन आ गया तो फौरी जहन ये जाता है कि कौन करा दिया नहीं मालूम, कि किसने जादू करा दिया है, किसने टोना करा दिया है, फिर आमिलों के पीछे भागते हैं, फिर क्या क्या गलत हरकतें करते हैं। जबकि होना ये चाहिए था कि जब मुसीबत अल्लाह ने फरमाया कि गुनाहों की वजह से होती है तो फिर अपना जायज़ा लिया जाए कि कहीं लापरवाही तो नहीं हो रही है, कहीं नमाजों में गफलत तो नहीं हो रही है, कोई हराम के मामला तो नहीं हो रहे हैं, कहीं बेहयाई के काम तो नहीं हो रहे हैं। वो जायज़ा लेने के बजाय फौरी फिर नाजायज़ जो आमिलीन होते हैं, अमल करने वाले होते हैं, उनके पीछे भागते हैं, अपना पैसा भी सर्फ करते हैं, अपना वक्त भी बर्बाद करते हैं और समझते हैं कि उसकी वजह से मुसीबतें दूर होती है। मुसीबत दूर होती है अल्लाह की फरमाबरदारी करने से, और अल्लाह जब तक नहीं चाहता किसी की मुसीबत दूर नहीं होती। मुसीबत को दूर करना है तो पहले अल्लाह को राज़ी करना चाहिए, अल्लाह को मनाना चाहिए, फिर उसके बाद जो भी जायज़ ज़रिए हैं, यकीनन रूहानी जो अमलियात होते हैं बिल्कुल जायज़ है, उसको इख्तियार किया जा सकता है। सब असबाब को जो जायज़ है इख्तियार किया जाए, लेकिन पहले अल्लाह को राज़ी किया जाए, अपना जायज़ा लिया जाए, इस्तिग़फ़ार किया जाए, तौबा किया जाए, फिर इसके ज़रिए फिर अपनी मुसीबतों को दूर करने की कोशिश करनी चाहिए। साहब आपसे गुजारिश थी कि जो सवालात आ गए उनके जवाब देना। पहला सवाल आज सईद मेराज साहब ने सवाल किया, जो उनका पहला सवाल था कि वालिद को शुगर वगैरह हो गया है, फारिज वगैरह, इलाज तो कराए हैं लेकिन समझ में नहीं आ रहा है कि ये दुआ का मामला है या दवा का मामला है। तो एहतियात यही है कि जब आपने इलाज कराया है लेकिन कुछ उससे इफाका नहीं हुआ तो देखिए कोई बुज़ुर्ग से रुजू होकर दुआ का मामला भी कराइए। रूहानी, क्योंकि होते हैं बहुत से ऐसे मामला कि रूहानी की वजह से जो है बीमारी होती है, जादू का, क्योंकि हक़ है जादू का असर जो होता है
نظر کا لگ جانا، اس طرح کے معاملات بھی ہو سکتے ہیں. تو احتیاط یہی ہے کہ آپ کسی سے دعا کے ذریعے علاج کرائیے. اور ایک ان کا کہنا یہ تھا کہ ان کے بڑے فرزند ہیں 15 مہینے کے، بہت ہی شرارت کرتے ہیں. ہمارے لوگوں کا یہ قصور یہ ہے کہ بچے اگر شرارت کرے تو سمجھتے ہیں کہ بچہ بہت خراب ہو گیا. یہ بچے تو شرارت کرتے ہیں، بچے کا کام ہی ہے. بچے شریر ہونا یہ ان کی خرابی کا نتیجہ نہیں ہوتا، خراب ہونے کی علامت نہیں ہوتی، بلکہ بیان کیا گیا کہ جتنا بچہ جو ہے بچپن میں شریر ہوگا تو پھر وہ ذہین بھی ہوگا، کیونکہ شرارت کے لیے ذہن بھی چاہیے. بس خاموش بیٹھا ہوا ہے، سمجھے کوئی حرکت نہیں کرتا، کچھ بولتا نہیں، تو پھر اس کو اچھا نہیں سمجھا گیا، کیونکہ ذہنی طور پر پھر یہ صحیح نہیں نکلتا. تو فوری یہ سمجھنا کہ وہ شرارت کر رہا ہے تو لہٰذا غلط نکل گیا ہے، پھر اس کو نام تانا دیتے ہیں، نام رکھتے ہیں، پھر سمجھتے ہیں کہ کوئی بیماری ہے یا پھر علاج کی ضرورت ہے. کیا کیا معاملات ہوتے ہیں. ایسا نہیں، بچے جو شرارت کرتے ہیں تو ان کا بچپنا کی وجہ سے ہوتا ہے، لہٰذا ایسا نہیں سمجھنا چاہیے. بہرحال دعاؤں کا جہاں تک ذکر کیا گیا تو پھر دعائیں ذکر کی گئی. احادیث شریفہ میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دم کیا کرتے تھے حسنین کریمین کو. وہ تو پاکیزہ شخصیتیں تھیں، امت کی تعلیم کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعیذکما بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، اس طرح سے پھر دم کیا کرتے تھے تاکہ ہر شر سے پھر حفاظت ہو سکے. کتابوں میں مل جاتی ہے آپ کو یہ دعا، اگر واضح طریقے سے سمجھ میں نہ آئے تو پھر آپ کتابوں میں لے سکتے ہیں یا پھر پروگرام کے بعد کال پر انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ ہم عرض کریں گے. ایک سوال یہ کیا گیا کہ مصیبت میں درجات کی بلندی کس کے لیے ہوتی ہے، کیا گنہگاروں کے لیے بھی؟ تو دیکھیے جیسا کہ عرض کیا گیا کہ اگر بندہ گنہگار ہے تو مصیبت نازل ہونے کی وجہ سے اس کے گناہوں کی معافی ہوتی ہے. سرکار نے فرمایا کہ مومن کو اگر کانٹا بھی پہنچتا ہے، کانٹا بھی چبھتا ہے تو اس کی وجہ سے بھی اس کے گناہوں کی معافی ہوتی ہے. گنہگار ہے تو گناہوں کی معافی، اور نیک ہے پاکیزہ ہے تو پھر ایسی صورت میں ان کے لیے درجات میں بلندی کا معاملہ ہوتا ہے. حبیب محمد صاحب نے سوال کیا کہ معتکف ہے اگر کوئی شخص اس سے کچھ ضروری بات کرنا ہے، بلکہ یہ سوال ان کا یہ تھا کہ معتکفین کو، اور ایک سوال ایک مذکورہ صاحبی نے کیا تھا کہ معتکفین کو اختتام پر، اعتکاف کے اختتام پر پھول پہنائے جاتے ہیں، محلے میں گھمایا جاتا ہے، تو کیا یہ ریاکاری تو نہیں ہے، نامناسب عمل تو نہیں ہے؟ دیکھیے ایک تو بات یہ ہے کہ اگر اس طرح اس لیے کیا جا رہا ہے ان کی ہمت افزائی کے لیے، اور انہوں نے جو نیک کام کیا ہے گویا کہ اس کی قدر دانی کے لیے، اس کے احترام کے لیے، تو اس میں کوئی خرابی نہیں ہے. اس میں البتہ یہ کہ ریاکاری کا جذبہ ہو، دکھاوے کا معاملہ ہو تو پھر اس سے بچنا چاہیے. ہاں اعتکاف میں بیٹھے ہیں، ماشاءاللہ اللہ نے یہ شرف ان کو بخشا ہے، تو اس کام کی قدر کے لیے، اس کے احترام کو ظاہر کرنے کے لیے، اور جو کام وہ کیے ہیں اس کی عظمت کو ظاہر کرنے کے لیے کیا جائے تو پھر اس کے اندر کوئی قباحت نہیں، تاکہ دوسروں کو بھی ترغیب ہو سکے کہ دوسرے بھی اعتکاف بیٹھنے کی طرف راغب ہو سکیں، تو بالکل کیا جا سکتا ہے. حبیب محمد صاحب کا سوال یہ تھا کہ اونٹ کا گوشت کھانا کیا سنت نبی ہے؟ تو بالکل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹ کا گوشت تناول فرمایا تھا، احادیث میں بھی اس کا ذکر موجود ہے. سرکار نے یہ بھی فرمایا کہ اونٹ کا گوشت کھاؤ تو کلی کر لیا کرو، کیونکہ اس کے اندر چکناہٹ ہوا کرتی ہے. اور ایک سوال انہوں نے یہ کیا کہ آج کل جو ہے ایمو جو ہے شتر مرغ جو ہے اس کے بارے میں سوال کیا گیا، تو بالکل حلال ہے، اس کا گوشت کھایا جا سکتا ہے. خاتون نے سوال کیا شادی کے وظیفے کے لیے کہ کوئی شادی کا وظیفہ دیا جائے، تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے قرآن پاک میں، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، کہ اللہ مجھے تو تنہا مت چھوڑ دے، تو بہترین وارث بنانے والا ہے. تو یہ دعا کا آپ ابتدا میں درود شریف، اختتام میں درود شریف کے ساتھ ایک تعداد مقرر کر لیں روزانہ کے لیے، 101 مرتبہ یا 200 مرتبہ آپ اس کا ورد کریں. نمازوں کے بعد جیسی بھی سہولت ہوتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ پابندی کے ساتھ کریں گے. ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، اس طرح کا، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے اللہ کی مدد شامل حال ہو جائے گی. ایک سوال ان کا یہ تھا کہ لیلۃ القدر میں کون سی عبادت کرنا چاہیے؟ تو دیکھیے ایسا تو نہیں ہے کہ فلاں عبادت کی جائے، مخصوص طریقے سے کوئی عبادت کا ذکر ہو. بہت سی بعض نمازوں کا ذکر ملتا ہے. بہرحال اگر چھوٹی بھی نمازیں ہیں تو اس کو ادا کرنے کی کوشش کیجیے، کچھ قرآن کی تلاوت کیجیے، درود شریف کا اہتمام کیجیے پڑھنے کا، استغفار کا اہتمام کیجیے. اور جیسا کہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی روایت میں آپ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اگر مجھے پتہ چل جائے کہ فلاں رات شب قدر ہے تو میں کیا کہوں، کیا مانگوں؟ تو سرکار نے فرمایا کہ یہ دعا کرو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ اللہ بے شک تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، تو مجھ کو معاف کر دے. اور ایک سوال یہ کیا گیا کہ اگر سادات کوئی ہے اور شرعی ہیلے کے ذریعے جو ہے اپنی زکوٰۃ اپنے بیٹے کو دینا چاہتے ہیں تو کیا یہ مناسب ہے؟ تو دیکھیے ہیلہ شرعی جو ہوتا ہے کوئی مجبوری کی صورت میں اس کو استعمال کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. ایسا نہیں کہ کوئی مجبوری نہیں ہے، بس بیٹے کو دینا چاہتے ہیں
تاکہ اس کی مدد ہو جائے, اس کا تعاون ہو جائے. بہت ہی مجبوری کی صورت میں حیلہ شرعی کو اختیار کرنے کا حکم دیا گیا کہ کسی مستحق کو زکوٰۃ دی جائے اور اس سے کہا جائے کہ تم اپنی مرضی سے زکوٰۃ جو ہے فلاں کو دے دے. تو کیونکہ مالک جب بدل جاتا ہے تو پھر وہ احکامات لاگو نہیں رہتے. حیلہ شرعی اختیار کرنے کی اجازت دی گئی لیکن بہت ہی مجبوری کی صورت میں. خاتون نے سوال کیا کہ ایمانی اعتکاف کے ساتھ روزہ رکھنا, سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا پوچھنا چاہتی ہیں وہ, کہ مطلب ایسا روزہ رکھا جائے آخری دہے میں. جی بہرحال اعتکاف اگر بیٹھنا ہے تو پھر ایسی صورت میں مسنون اعتکاف کے لیے روزہ بھی شرط ہے, بغیر روزہ کے مسنون اعتکاف نہیں ہوتا. اور ایک انہوں نے سوال کیا کہ اذان کے وقت کہا جاتا ہے کہ لیٹنا نہیں چاہیے, تو یہ آداب کے خلاف ہے, کیونکہ حکم یہ ہے کہ جب اذان ہو تو اس کا جواب دیا جائے, اور اذان میں کیونکہ مبارک کلمات ہوتے ہیں تو لیٹ کر ان کلمات کو دہرانا کرنا مناسب نہیں ہوتا. ہاں یہ کہ طبیعت تھکی ہوئی ہے, بہت ہی ناساز ایسی کوئی کیفیت ہے تو پھر لیٹ کر بھی اذان کا جواب دیا جا سکتا ہے, لیکن حکم یہ ہے کہ پیروں کو کم از کم قریب کر لیا جائے تاکہ کچھ نہ کچھ اس کا ادب ادا ہو سکے. صلاح الدین صاحب نے سوال کیا کہ مطلب اپنی کیفیت بیان کی نابینا ہے وہ, کہ بہت سے ایسے اوقات ہوتے ہیں کہ وہ گر جاتے ہیں, مین ہال میں گر گئے, بہت سی جگہ پر گر گئے, لیکن پھر اللہ کے نے جو بھی ان کے ساتھ کیا ہے, اللہ نے جو نابینا ان کو رکھا ہے تو اس پر وہ شکر بجا لاتے ہیں. یقیناً بہت سے لوگوں کے لیے اس میں نصیحت ہے کہ جو چھوٹی چھوٹی مصیبت پر پریشان ہوتے ہیں, رب کی بارگاہ میں شکوہ کرتے ہیں, کیا کیا پھر موت کے آرزویں کرتے ہیں, ہمارے ساتھ ہی کیوں ایسے کرتے ہیں. بھائی دیکھیے, بندہ جو ہے نابینا ہوتے ہوئے, اتنی مصیبتیں ہوتے ہوئے اپنی زبان پر شکوہ اور شکایت نہیں لاتا, لہٰذا ہر ایک کو ان سے نصیحت حاصل کرنا چاہیے اور ہمیشہ شاکرانہ زندگی گزارنا چاہیے. رب نے جیسی بھی حالت میں رکھا ہے اللہ کا ہمیشہ شکر بجا لاتے رہنا چاہیے. اور اکبر صاحب نے سوال کیا کہ اگر شوہر مر جائے تو عورت کو کیا پردہ کرنا لازم ہے. تو دیکھیے, حکم یہ ہے کہ جب شوہر کا انتقال ہوتا ہے تو بیوی جو ہے فوری اس کے نکاح سے جدا نہیں ہوتی, بلکہ 4 مہینے 10 دن تک عدت گزرنے تک وہ عورت اسی کے نکاح میں ہوتی ہے. لہٰذا عدت گزرنے تک کسی اور سے اس کا نکاح نہیں ہو سکتا, لہٰذا پردہ کرنے وغیرہ کی کوئی پابندیاں عورت کے لیے نہیں ہوتی. برخلاف اس کے شوہر کے لیے پھر بھی ہے, بعض احکامات ہیں, کیونکہ جیسے ہی بیوی کا انتقال ہو گیا تو پھر شوہر اس کے نکاح سے, یعنی شوہر کے نکاح میں پھر وہ نہیں رہتی اور شوہر آزاد ہو جاتا ہے. اگر پہلے سے ہی اس کے 3 بیویاں ہیں اور ایک چوتھی بیوی تھی تو کیونکہ انتقال ہوتی فوری جدا ہو گئی تو پھر اور ایک نکاح وہ کر سکتا ہے, چوتھا نکاح کر سکتا ہے, کیونکہ یہ عورت پھر اس کے نکاح میں برقرار نہیں رہتی. دوسرا انہوں نے کہا کہ جو ہے چوڑیاں وغیرہ جو پھوڑے جاتے ہیں, جیسے شوہر کا انتقال ہو جائے تو وہیں پھوڑنا چاہیے, لچھا وغیرہ نکالا جاتا ہے تو وہی نکالنا چاہیے. تو ایسا کوئی شرعی اعتبار سے نہیں ہے کہ چوڑیاں پھوڑ دیں, فلاں کریں. ہاں, سوگ منانے کا حکم جو دیا گیا کہ زینت اختیار نہ کرے عورت, کہ اپنے آپ کو اچھا تیار کرنا, اچھے کپڑے پہننا, عمدہ لباس پہننا اور جو ہے خوشبو کا استعمال کرنا, ایسی چیزوں سے بچے. سوگ منانے کا حکم دیا گیا 4 مہینے 10 دن. چوڑیاں اگر نکالنا ہی ہے تو نکالنا چاہیے, پھوڑنا کوئی ضروری نہیں ہے. مال کو ضائع کرنا یہ بہت اچھی بات نہیں ہوتی, بلکہ بیان کیا گیا کہ مال کو ضائع کیا جائے تو پھر اس کا سوال ہوتا ہے, تو چوڑیوں کو نکالا جائے, پھوڑا نہ جائے. سوال یہ صاحب نے یہ کیا کہ پیروں میں درد کی وجہ سے گھٹنوں پر جو ہے نماز کو پڑھتے ہیں لیکن جماعت میں حاضر نہیں ہوتے, تو کیا جماعت میں جانا چاہیے. تو دیکھیے, حدیث میں آتا ہے کہ ایک نابینا صحابی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیے کہ رسول اللہ, میں نابینا ہوں, راستے میں بہت سی مشکلیں ہوتی ہے, جماعت میں حاضر نہیں ہو سکتا, تو کیا مجھے جماعت میں نہ آنے کی اجازت ہے. سرکار نے پہلے اجازت دے دی تھی. جانے لگے تو سرکار پھر ان کو بلائے, فرمائے کہ کیا اذان کی آواز تم تک پہنچتی ہے. تو انہوں نے عرض کیا کہ ہاں. تو سرکار نے فرمایا کہ پھر تم مسجد میں آ کر ہی نماز پڑھو. لہٰذا جب نابینا کو سرکار نے فرمایا, پھر علماء نے فرمایا کہ اگر ایسے نابینا ہے کہ کوئی راستہ دکھانے والے نہیں ہیں تو پھر ان کے لیے اجازت ہے, لیکن فرمایا گیا کہ حتی الامکان تو جماعت کا اہتمام کرنا چاہیے. تو لہٰذا پیروں میں درد ہونے کی وجہ سے بیٹھ کے ہی پڑھیں آپ, لیکن مسجد میں آ کر پڑھیں, جماعت کے ساتھ پڑھیں, کیونکہ جماعت کو بغیر عذر کے چھوڑ دینا یہ گناہ کی بات ہوتی ہے. ایک سوال یہ کیا گیا کہ غیر اہل سنت میں سے غالباً ہمارے حبیب احمد فداح صاحب نے سوال کیا کہ اہل سنت کے علاوہ بعض لوگ ہیں کہ جو تراویح کی نماز جو ہے عشاء کے فوری بعد پڑھنے کے بجائے جو ہے تاخیر سے پڑھ رہے ہیں. بات یہ ہے کہ ان کی سوچ یہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں تہجد اور تراویح الگ نہیں ہوتے, بلکہ تہجد جو ہوتی ہے نا, قیام اللیل, وہی تراویح ہوتی ہے. تو لہٰذا شاید اس فکر کے ساتھ جو ہے وہ تراویح کی نماز کو تاخیر سے تہجد کے وقت میں پڑھ رہے ہوں گے, جبکہ اہل سنت و جماعت کے اعتبار سے تہجد کی نماز الگ ہے اور پھر تراویح کی نماز الگ ہے. تہجد کے بارے میں حضرت ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا ارشاد ملتا ہے کہ سرکار رمضان اور غیر رمضان میں, رمضان کے علاوہ میں 13 رکعت سے زیادہ ادا نہیں فرماتے تھے.
13 रकात कौन से हैं? ये 8 रकात तहज्जुद के हैं, 3 रकात वितर के हैं। लेकिन ये हजरात ने जो है उसको तरावी पे महमूल कर दिया और ये समझा कि भाई रमज़ान गैर रमज़ान में तो लिहाजा 8 रकात से ज़्यादा नहीं पढ़ना चाहिए, तरावी भी 8 रकात की होनी चाहिए, जबकि किसी मसलक में ऐसा नहीं है। जैसा कि उन्होंने सवाल किया कि शाफी मसलक में क्या ऐसा है? बिल्कुल नहीं। तमाम अइम्मा के पास 20 रकात नमाज ही अदा करना है और वो 8 रकात की जो रिवायत है वो तहज्जुद से मुताल्लिक़ है, तरावी से नहीं। और अल्फाज बता रहे हैं, उन्होंने फरमाया कि रमज़ान और गैर रमज़ान, तरावी तो गैर रमज़ान में नहीं होती, तो लिहाजा वो तहज्जुद के मुताल्लिक़ है और 20 रकात तरावी पर बहुत सी अहादीस शरीफा मौजूद हैं। और तहज्जुद के बारे में उन्होंने कहा कि तहज्जुद के कितनी रकात हैं? कम से कम 2 और ज़्यादा से ज़्यादा 12। तो बिल्कुल सही कि कम से कम 2 रकात भी अदा किए जा सकते हैं, 4 अदा किए जाए। दरमियानी जो है 8 हैं, सरकार जो अक्सर अदा फरमाया करते थे, और ज़्यादा से ज़्यादा 12 रकातें तहज्जुद की अदा की जाए। काशिफ साहब ने सवाल किया कि हदीस में आता है कि 73 फ़िरक़े होंगे, उसमें से एक फ़िरक़ा जो है नाजी होगा, लेकिन कैफियत यह है कि हर कोई कहता है कि मैं ही नजात वाला हूँ, मैं ही हक़ पर हूँ, तो फिर हक़ की पहचान कैसे होगी? यकीनन कैफियत तो यही है कि गुमराह भी है तो कहता है कि मैं सही हूँ, बातिल पर भी हो तो कहता है कि मैं ही सही हूँ, हर कोई अपने आप को सही कहता है। इसीलिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हदीस में एक तो निशानी बता दी। सरकार ने फरमाया कि वो नजात पाने वाला जो जमात होगी, मा अना अलैहि व अस्हाबी, वो जमात होगी जिस पर मैं और मेरे सहाबा हैं, जो मेरे तरीक़े पर और मेरे सहाबा के तरीक़े पर है, और इसी को अहले सुन्नत व जमात कहा जाता है। सुन्नत से मुराद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा और जमात से मुराद जमात सहाबा का तरीक़ा। और सरकार ने फरमाया कि इत्तबिउ सवाद अल आज़म, कि सबसे बड़ी जमात की तुम इत्तिबा करो, अक्सरियत मुसलमानों की जिस पर कायम है उसकी इत्तिबा किया करो, वो हक़ पर रहेंगे। और अल्लाह ताला ने सूरह फातिहा में फरमाया इहदिना सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, कि तुम ये दुआ किया करो कि हमको सीधे रास्ते की हिदायत दे, उन लोगों का रास्ता जिस पर तेरा इनाम हुआ है। तो इनाम याफ्ता बंदों के रास्ते को इख्तियार करना, ये देखना कि अल्लाह के औलिया कौन से रास्ते पर थे, बुजुर्गान दीन किस रास्ते पर थे, अइम्मा मुज्तहिदीन किस रास्ते पर थे, अल्लाह के नेक बंदे क्या तरीक़े पर थे, उसको इख्तियार किया जाए, वही सिरात मुस्तकीम होगा। तो लिहाजा अक्सरियत इत्तबिउ सवादल आज़म के एतबार से यकीनन मुक़ल्लिदीन जो अइम्मा को मानने वाले हैं, अहले सुन्नत व जमात जो हैं, वही यकीनन सवाद आज़म भी है और वही सुन्नत रसूल और सहाबा के तरीक़े पर हैं, और फिर वही अल्लाह के नेक बंदों के तरीक़े पर है। तो यकीनन इस एतबार से बिल्कुल यकीनी तौर पर कहा जा सकता है कि अहले सुन्नत व जमात ही हक़ का रास्ता है, यकीनन यही सही रास्ता है, यही सिरात मुस्तकीम है। दूसरे लोगों को अपनी इस्लाह कर लेनी चाहिए। और एक इनका ये शिकायत थी कि बहुत से लोग जो है जलसों के बारे में तकरीरें करते हैं, अज़ान होती है तो बस 1-2 मिनट के लिए रुक जाते हैं, नमाज़ों का ख्याल नहीं करते। तो यकीनन जो दीन का काम करने वाले हैं उनके लिए बहुत ही ज़रूरी है। यकीनन देखने में आया है ऐसा कि बहुत से लोग जलसे करते हैं, दीन का काम करते हैं, दीन के नाम पे काम करते हैं, लेकिन नमाज़ों की परवाह ही नहीं। तो ये कौन सा दीन का काम हो गया? अल्लाह ने जिसको फ़र्ज़ किया था उस फ़र्ज़ को छोड़ देना एक और नफिल को इख्तियार करना, क्योंकि नमाज से ज़्यादा फ़र्ज़ तो बड़ा नहीं हो सकता, क्योंकि नमाज तो फ़र्ज़ अव्वल है। तो लिहाजा ऐसा नहीं कि दीन के काम नाम पे जो है नमाज़ों से गफलत की जाए। यकीनन दीन का काम कीजिए, लेकिन दीन के तरीक़े पर। नेक काम करना यकीनन सही है, लेकिन नेक काम सही तरीक़े से करना चाहिए, नेक तरीक़े पे करना चाहिए। काम नेक है लेकिन तरीक़ा सही नहीं है, नमाज़ों से गफलत है, समझे, नमाज़ों की पाबंदी नहीं है, अल्लाह की फिर नाफरमानी है, क्या क्या मामलात हो रहे हैं, तो फिर ये काम दीन का काम नहीं कहलाता। एक साहिब ने सवाल किया कि मस्जिद के हौज़ में नापाक हाथ डुबाने के बावजूद कहा जाता है कि पानी नापाक नहीं होता, तो उसकी वजह क्या होती है? तो देखिए, अक्सर तो मस्जिदों में ऐसी होता है कि हौज़ जो है दाह होते हैं, दाह कहते हैं कि 10 गज चौड़ा और 10 गज लंबा। तो जो कोई हौज़ चौड़ाई में 10 गज और लंबाई में 10 गज होता है, अगर उसके अंदर नजासत गिर जाए तो उस वक़्त तक नापाक नहीं होता जब तक कि नजासत गिरने की वजह से उसके रंग में या बो में या मज़े में तब्दीली ना हो जाए। तो लिहाजा अगर कोई आकर हाथ डुबा देगा, नापाक भी था, तो क्योंकि उसकी वजह से ना रंग बदलता है, ना उसके बो में कोई तब्दीली आती है, ना कोई उसके मज़े में तब्दीली आती है, इस वजह से वो दरदा जो हौज़ होता है वो नापाक नहीं होता। लईक़ अहमद साहब ने सवाल किया कि नमाज में अगर सूरह याद ना हो तो फिर क्या कुरान पाक को देख कर पढ़ा जा सकता है? तो मसलक हनफ़ी के मुताबिक कुरान पाक को देख कर पढ़ेंगे तो नमाज फिर फासिल हो जाएगी, नमाज टूट जाएगी, देख कर पढ़ने की इजाज़त नहीं है। तो लिहाजा जो भी सूरह आपको याद है उसी को दोहराते हुए आप नमाज की तकमील करें। नए नए सूरह पढ़ना ज़रूरी नहीं है, 2 सूरह भी अगर आपको याद हैं तो फिर उसी को आप दोहराते हुए नमाज को अदा कर सकते हैं। फारूक साहब ने सवाल किया कि ताफ़रादों का बेहतरीन ज़िक्र क्या है? तो जैसा कि हमने अर्ज़ किया कि उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से
मरवी रिवायत में है कि सरकार ने उन्हें फरमाया कि ताक़रात अगर तुम्हें मालूम हो जाए तो ये दुआ करो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। तो लिहाजा इसका कसरत से ज़िक्र करना चाहिए, ये दुआ कसरत से करना चाहिए। सैयद अली साहब ने सवाल किया कि दरगाहों में जो सजदे किए जाते हैं, सर झुकाए जाते हैं, तो इसका क्या हुक्म है। तो देखिए सजदा करना ये तो हराम है। अब ये कि लोग बाज़ कदम बोसी करते हैं, जाकर चूमा करते हैं, तो फिर उसको हराम नहीं कहा जाता क्योंकि वो सजदे के हुक्म में नहीं आता। लेकिन दूसरी बात ये भी देखने में आई है कि बाज़ लोग इस तरह की बेअदबी करते हैं कि आके पूरा गिर जाते हैं दरगाह पर, दोनों हाथ से गिर जाते हैं और फिर मुसलसल ठहरे हुए हैं। और ये कैफियत भी होती है कि नौज़ुबिल्लाह जो है, क्योंकि आजकल पैंट शर्ट ऐसे आ रहे हैं कि ज़्यादा सतर का उसमें एहतमाम नहीं है, झुक जाते हैं, गिर जाते हैं और फिर बेसतरी भी हो जाती है। तो लिहाजा अदब का पूरा लिहाज हो, एहतराम का पूरा लिहाज हो। कदमबोसी की जा सकती है, लेकिन जैसा कि उलमा ने बयान फरमाया कि बेहतरीन तरीक़ा तो ये है ज़ियारत क़ब्र का कि 4 कदम दूर ठहरा जाए और दूर ठहर कर फिर मरहूम के लिए, साहिब क़ब्र के लिए फिर इसाले सवाब किया जाए, हदिया किया जाए, फिर उनके वसीले से अल्लाह की बारगाह में मांगा जाए। असद खान साहब ने सवाल किया कि मोतकिफ़ से कुछ ज़रूरी बात करना है तो जाकर क्या कर सकते हैं। तो बिल्कुल की जा सकती है, उसकी इजाज़त है। और एक सवाल इनका यह था कि दुआए क़ुनूत अगर याद ना हो तो क्या पढ़ें। तो रब्बना आतीना फ़िद दुनिया हसना व फ़िल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार ये पढ़ें। अगर ये भी मुश्किल महसूस हो रहा हो तो फिर 3 मरतबा अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली पढ़ना चाहिए, लेकिन जल्द अज़ जल्द दुआए क़ुनूत याद कर लेना चाहिए। खातून ने सवाल किया कि कुरान मजीद जो मौजूदा शक्ल में है, तो क्या कुरान ऐसे ही नाजिल हुआ था या फिर कैसे नाजिल हुआ था, फिर कैसे लिखा गया। तो देखिए कुरान जो नाजिल हुआ तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कुरान की आयतें लेकर आते थे, वक्तन फ़वक्तन लाते थे। एक साथ कुरान नाजिल नहीं हुआ, बल्कि थोड़ा थोड़ा नाजिल होता रहा, जैसे अल्लाह का हुक्म हुआ, जैसे अल्लाह की मर्ज़ी हुई। वक्तन फ़वक्तन हज़रत जिब्राईल कुरान की आयतें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लाते रहे, पहुँचाते रहे। और जैसे ही कोई आयत नाजिल होती तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को फरमाते कि यह आयत फ़लाँ आयत के बाजू जो है इसको दर्ज कर लिया करो। तो फिर सहाबा जो भी चीज़ दस्तियाब होती तो लिख लिया करते कि दरख्तों के पत्तों पर लिख रहे हैं, चमड़े पर लिख रहे हैं, ऊँट की हड्डी पर लिख रहे हैं। और जो सहाबा याद करना चाहते तो फिर उसको याद करने का एहतमाम किया करते। ऐसी किताब की शक्ल में कुरान मौजूद नहीं थी। सरकार ने बास को लिखने पर मामूर कर दिया था, कातिबा ने वही उनको कहते थे, तो बास सहाबा लिखते थे, लेकिन ऐसा पेपर मौजूद नहीं था। जो भी चीज़ मिलती है उस पर लिख दिया करते और बास सहाबा जो है उसका हिफ्ज़ कर लेते, याद कर लेते। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में हुआ ये कि जंग यमामा गालिबन हुई, तो उसमें 70 हाफिज़ जो सहाबा थे वो शहीद हो गए। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को फ़िक्र हुई, उन्होंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से अर्ज़ किया कि अगर ऐसे हाफिज़ सहाबा अगर शहीद हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, तो कुरान का कैसे होगा। तो पहले तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तैयार नहीं हुए कि मैं वो कैसे काम करूँ जो अल्लाह के नबी ने नहीं किया है। लेकिन हज़रत उमर के समझाने पर और ज़रूरत की अहमियत को बताने पर फिर आपने मायल हुए और हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो हाफिज़ क़ुरान थे उनको हुक्म दिया गया कि कुरान को लिखें। फिर उन्होंने कुरान लिखी और एक सहीफ़ा तैयार हुआ। लेकिन जैसा कि बयान किया गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि कुरान 7 लहजों में, 7 लुगात में नाजिल किया गया है। फिर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में आज हमारे सामने जो कुरान है उस लुगत पर फिर कुरान को जमा किया गया। इस तरह सहाबा की मेहनतें रही, उनकी जद्दोजहदें रही कि जिसकी वजह से आज हमारे सामने कुरान आसानी से मौजूद है, आसानी से हम उसकी तिलावत कर सक रहे हैं। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब जो सवालात आ गए उनके जवाब इनायत फरमाने के लिए। मुफ्ती साहब आपसे गुजारिश ये थी कि जो आज की हमारी सुनहरी बात है उसको बयान फरमाएं। सुनहरी बात के सिलसिले में अर्ज़ करना ये है कि रिवायत में आता है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझको इख्तियार दिया कि बादशाह नबी बनो या बंदा नबी बनो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया सरकार ने कि अल्लाह ने मुझे इख्तियार दिया कि आप बादशाह नबी बनिए या बंदा नबी बनिए। यानी बादशाह नबी बनेंगे तो फिर हर काम शाहाना होगा, बादशाहों की तरह होगा, आला दर्जे का महल होगा, आला दर्जे की सवारी होगी, आला दर्जे के लिबास होंगे, आला दर्जे के खाने पीने का इंतज़ाम होगा। या फिर बंदा नबी बनिए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने बंदा नबी बनने को मुंतखब किया, उसको इख्तियार किया। बस मैं वैसे खाता हूँ जैसे बंदे खाते हैं, वैसे बैठता हूँ जैसा बंदे बैठा करते हैं। बंदों की जो तरीक़ा होना चाहिए बैठने का, खाने का, फिर मैं वो इख्तियार करता हूँ। तो नाज़रीन बात यह है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जैसा कि बयान किया गया कि 3-3 दिन तक भूखे रहा करते थे, भूख की वजह से पेट पर पत्थर बांधा करते थे। तो ना ये ना समझा जाए कि कोई मजबूरी का मामला था, खाना नहीं मिल सकता था इस वजह से, नहीं। अगर आप दुआ करते तो फिर अल्लाह ताला जन्नत के दस्तरखान को हाजिर कर देता। ये आपका इख्तियारी मामला था
آپ نے اس کو اختیار کیا تھا تاکہ غریبوں کے لیے تسلی ہو سکے، جن کو کھانا نہ مل سکے وہ پریشان نہ ہو سکے، وہ یہ سوچے کہ اللہ کے نبی بھی 3 دن تک بھوکے رہا کرتے تھے، مسکینوں کے لیے، فقیروں کے لیے تسلی کا سامان ہو سکے، ضعیفوں کے لیے اطمینان کی راحت مل سکے، ان کے لیے کچھ تسلی کی بات ہو سکے، اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بندہ نبی بننے کو پسند کیا۔ یہ کوئی مجبوری کی وجہ سے نہیں تھا بلکہ آپ کا اختیار کردہ تھا۔ ہمارے نبی کی شان یہ ہے کہ آپ غریبوں کے مأوا بن کر آئے ہیں، ملجا بن کر آئے ہیں، ان کے لیے تسلی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کو گزارا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کامل وابستگی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آپ کی محبت میں جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آپ کی کامل اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ بہت شکریہ مفتی صاحب جو آپ نے اپنے قیمتی وقت اس پروگرام کے لیے وقت عنایت فرمایا۔ ناظرین، وقت آ جاتا ہے پروگرام کے اختتام کا، انشاءاللہ تعالیٰ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے آپ کے میزبان محمد عبداللہ قادری اور MQ TV کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔